बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हमज़ा सरदार है और मैं जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी पाकिस्तान की जंग ब्रांच चला रहा हूँ। जैसा कि मैंने गुज़श्ता वीडियो में लोगों को अपनी एक साल के मुख्तसर तरीन दुरानिया में तेज़ी से खरगोश फार्मिंग के ज़रिए से हासिल की गई कामयाबी के सफ़र के बारे बताया था, तो इस वीडियो में मैं आपको मज़ीद खरगोश फार्मिंग के कारोबार, इसकी कामयाबी, जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी पाकिस्तान और अगर किसी के पास खरगोश ख़रीदने के पैसे ही नहीं फिर भी वो कंपनी के साथ कैसे कारोबार कर सकता है, इस बारे में बताऊंगा। बराए मेहरबानी कोशिश कीजिएगा ये वीडियो पूरी देखें। अगर आप बेरोज़गारी और मामूली सी नौकरियों से छुटकारा पाकर छोटी सी इन्वेस्टमेंट से शुरू करके घर बैठे थोड़े से वक्त में ही लाखों और करोड़ों वाला कारोबार करना चाहते हैं, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ खरगोश फार्मिंग और जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी से लाइफ टाइम बायबैक एग्रीमेंट करने के ज़रिए मुमकिन है। ये कंपनी पाकिस्तानी खरगोश फार्मिंग इंडस्ट्री में आज एक ब्रांड बन चुकी है, जो कि माशाल्लाह बिलखसूस हाजी जमशेद खान साहब की कमोबेश 1986 से 40 साल तक मेहनत और कंपनी से वाबस्ता हज़ारों मुल्की और ओवरसीज़ फार्मर्स के एतमाद से आज एशिया और मुल्क पाकिस्तान की खरगोश फार्मिंग इंडस्ट्री में बहुत बड़ा ब्रांड है, जो आपको खरगोश देकर सारी ज़िंदगी उनके बच्चे वापस खरीदने का एग्रीमेंट करती है। वरना इस कंपनी से एग्रीमेंट किए बगैर खरगोश फार्मिंग का पाकिस्तान में कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि खरगोश लोकल मार्केट में सेल ही नहीं होता, या हो भी जाए तो बहुत कम रेट पर होता है। मगर जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी अपने कस्टमर से पूरी ज़िंदगी 26,000 रुपये फ़ी 3.5 किलो जोड़ा वापस खरीदने का एग्रीमेंट करती है, जो कि बहुत अच्छा रेट है और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में मज़ीद भी बढ़ता रहेगा। जबकि पाकिस्तान में खरगोश फार्मिंग से मुंसलिक दीगर कंपनियां कस्टमर को मीट एग्रीमेंट पर वापस खरगोश खरीदने का इंतहाई कम रेट देती हैं, जिससे कस्टमर का नुकसान हो जाता है और वो खरगोश फार्मिंग छोड़ देता है, क्योंकि मीट एग्रीमेंट पर जितने में खरगोश तैयार होता है उतने का ही कंपनी वापस खरीद लेती है, तो इसमें कस्टमर को कोई फ़ायदा नहीं। मगर जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी अपने कस्टमर को एक जोड़े में कम बेश 19 से 20,000 रुपये का फ़ायदा देती है। तो सोचें, अगर फार्मर इस कंपनी के साथ एग्रीमेंट करे और महीने के सिर्फ 10 जोड़े भी वापस बेचता रहे, तो तकरीबन 2 लाख रुपए का माहाना मुनाफा मिलता है, जो कि आज के दौर में पाकिस्तान में रहते हुए नौजवानों के लिए किसी सरकारी या प्राइवेट नौकरी में भी मुमकिन नहीं। अभी ये मुनाफा मैंने सिर्फ 10 जोड़ों के हिसाब से बताया, मगर जैसे फार्मर मेहनत करता रहता है और साथ साथ अपना फार्म बढ़ाता रहता है, तो वो महज 1.5 से 2 साल की मेहनत के बाद इस काबिल हो जाता है कि हर महीने कम से कम 30 से 50 तक जोड़े भी कंपनी को बेच सकता है। तो इस हिसाब से माहाना मुनाफा 8 से 10 लाख रुपए बनता है। तो जो लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर वो बेरोज़गार हैं या उनके पास कम तनख्वाह वाली नौकरी है जिसमें उनका गुजारा नहीं होता और वो परेशान हैं, तो मेरी उनसे दरख्वास्त है कि आपके पास घर बैठे कारोबार करने का एक सुनहरी मौका खरगोश फार्मिंग बज़रिए जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी पाकिस्तान है। मैंने आज से 15 माह पहले जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी की 2025 ओवर में एक बच्चों का जोड़ा खरीद कर काम का आगाज़ किया था। फिर उसकी नस्ल दर नस्ल अफजाइश करवाने के बाद आज मेरे फार्म पर माशाल्लाह लाखों का खरगोश तैयार हो चुका है, जो कि इंशाल्लाह मैं अब पहले की तरह बायबैक एग्रीमेंट पर कंपनी को बेचूंगा और साथ साथ अपना फार्म भी बढ़ाता रहूँगा। अब आप देखिए कि महज एक जोड़े से ऐसा फार्म तैयार किया जा सकता है और साल के अंदर अंदर इन्वेस्टमेंट रिकवर और लाखों का मुनाफा भी शुरू हो जाता है, क्योंकि ये इंतहाई तेज़ी से बढ़ने वाला और चला चलाया कारोबार है, जिसमें एग्रीमेंट मेंबर को गाहक की परेशानी ही नहीं, क्योंकि कंपनी खुद ही गाहक भी है। कुछ बेअकल लोग जिमी रैबिट फार्मिंग कंपनी पर एतराज़ उठाते हैं कि इनका खरगोश लाखों का क्यों है, जबकि मार्केट में तो ये चंद हज़ार का है। तो इसका जवाब ये है कि अगर वो बेचते महंगा हैं तो वापस ख़रीदते भी तो महंगा ही हैं, और बेचना सिर्फ वन टाइम पेमेंट के ज़ुमरे में आता है, जो एक दफ़ा रकम फार्मर्स कंपनी को खरगोश ख़रीदते वक्त अदा कर देते हैं। उसके बाद सारी ज़िंदगी कोई 1 रुपया भी कंपनी को नहीं देना होता, सिर्फ खरगोशों की नस्ल दर नस्ल अफजाइश करवा के इनके जोड़े तैयार करके कंपनी को बेचते रहना है। तो आपको सबसे पहले करना ये है कि कंपनी के व्हाट्सएप नंबर 0300 294 94 94 पर अपना और अपने शहर का नाम लिख कर भेजना है। आपको फौरी तौर पर कंपनी की तरफ से एक मैसेज वसूल होगा जिसमें 3 लिंक्स होंगे। आपने इन लिंक्स को ओपन करके ज्वाइन कर लेना है। इनमें कंपनी के मुख्तलिफ़ किस्म के एग्रीमेंट्स, रेट्स, कंपनी की पॉलिसियाँ और इलाज मुआवजा इसके बारे बताया गया होगा। इसको ट्रेनिंग कहा जाता है। आपने सबसे पहले इस सारी ट्रेनिंग को सीखना है और इसके बाद खरगोश फार्मिंग के कारोबार का आगाज़ करना है। फिर चाहे बच्चे, पट्ठे, ब्रीडर जोड़े या पूरी ब्रांच आप कंपनी के हेड ऑफिस कलंदराबाद में जाके ख़रीद लें, घर बैठे इनसे मंगवा लें, या अगर आपके अपने शहर या नज़दीक में कहीं कंपनी की ब्रांच है तो वहाँ से भी आप खरगोश ख़रीद सकते हैं। लेकिन ब्रांच पर जाने की कंपनी की ये पॉलिसी है कि आपने सबसे पहले ब्रांच का नंबर कंपनी से लेना है और ब्रांच मेंबर के अकाउंट में ऑनलाइन 3,000 रुपये डालने हैं। उसके बाद आपको ब्रांच मेंबर जो वक्त दे इस पर वहाँ पहुँच जाना है। अगर आप ब्रांच से फ़ौरन कंपनी रेट के मुताबिक खरगोश ख़रीद लेंगे तो वो मेंबर आपको 3,000 रुपये वापस कर देगा, और अगर आप सिर्फ खरगोश दे के वापस आ जाएंगे तो ये 3,000 रुपये ब्रांच मेंबर की विज़िट फ़ीस तस्वर होगी, जो कि आपको वापस नहीं होगी, क्योंकि ज़ाहिर है ब्रांच मेंबर अपना कीमती वक्त निकाल कर आपको विज़िट करवाएगा और गाइड करेगा, तो इसको फ़ायदा होना चाहिए।
اور کل کو نئے کسٹمر کو بھی یہ ایگریمنٹ کرنے کے بعد فائدہ ملے گا کہ اگر کوئی شخص اس کا بھی سیٹ اپ وزٹ کرے گا تو اس کو 3,000 روپے پہلے ادا کرنے ہوں گے۔ اگر میں ایگریمنٹس کی بات کروں تو زیادہ تر کمپنی کے 2 قسم کے ایگریمنٹس ہوتے ہیں، ایک نارمل ایگریمنٹ جبکہ دوسرا پریمیم ایکسپورٹ ممبرشپ کا ایگریمنٹ۔ نارمل ایگریمنٹ یہ ہے کہ کمپنی سے آپ ایک دفعہ خرگوش خرید لیں گے اور اس کے بعد ان کی نسل در نسل افزائش کرواتے رہیں گے اور ان کے 3.5 کلو کے جوڑے تیار کر کے 26,000 روپے فی جوڑا کے حساب سے واپس کمپنی کو ہمیشہ بیچتے رہیں گے۔ جبکہ پریمیم ایکسپورٹ ممبرشپ یہ ہے کہ اس میں جب آپ کمپنی سے ایک دفعہ خرگوش خرید لیں گے تو آپ کو کمپنی کی طرف سے 100 جوڑوں کا ٹارگٹ دیا جائے گا کہ 3.5 کلو کے 100 جوڑے بیک وقت 2 سال کے اندر اندر کسی بھی دن آپ نے تیار کر کے کمپنی کو دینے ہوں گے، جس کے آپ کو موقع پر 26 لاکھ روپے کمپنی کی طرف سے دیے جائیں گے۔ اور جب تک آپ 100 جوڑے تیار نہیں کر لیتے تب تک آپ کو ہر مہینے ایک چھوٹا بچوں کا جوڑا کمپنی کو دیتے رہنا ہوگا۔ تو اگر آپ 2 سال کے اندر اندر یہ ٹارگٹ پورا کر لیں گے، پھر جو جوڑا آپ سے کمپنی نارمل ایگریمنٹ میں 26,000 روپے کا لے رہی ہوگی وہ پریمیم ایکسپورٹ ممبر بننے کے بعد 1,30,000 روپے کا ساری زندگی خریدے گی۔ اور اضافی فائدہ یہ ہوگا کہ جو صرف 1 مہینے کا بچوں کا جوڑا ہوگا وہ بھی کمپنی آپ سے 30,000 روپے کا خریدے گی۔ تو پریمیم ایکسپورٹ کا ٹارگٹ پورا کر کے انسان کروڑوں اور اربوں والا کاروبار کر سکتا ہے، جو کہ کوئی زیادہ مشکل نہیں، بس آپ کے پاس جگہ اور انویسٹمنٹ ہو تو انتہائی آسان ہے۔ اب کچھ لوگ میری یہ ویڈیو دیکھ کر سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے پاس تو جیمی ریبٹ فارمنگ کمپنی سے ایگریمنٹ کرنے کے لیے پیسے ہی نہیں ہیں تو وہ کیسے کاروبار کریں۔ تو اس کا آسان حل یہ ہے کہ کمپنی کی طرف سے ہر پاکستانی کے لیے یہ آفر ہے کہ چاہے وہ کمپنی کا ایگریمنٹ ممبر نہ بھی ہو، لیکن اگر اس کو خرگوش فارمنگ کی سمجھ آ چکی ہے اور وہ جیمی ریبٹ فارمنگ کمپنی کی ٹریننگ سیکھ چکا ہے، تو اگر وہ کمپنی کو کوئی نیا گاہک تیار کر کے دیتا ہے جس کو وہ پہلے اس کاروبار کے بارے میں سمجھا کر جیمی ریبٹ فارمنگ کمپنی سے ایگریمنٹ کرواتا ہے، تو اس ایگریمنٹ کروانے پر اس کو کمپنی کی طرف سے کمیشن دیا جاتا ہے۔ تو وہ ایسے نئے ایگریمنٹس کروا کر اپنا کمیشن بنا کر پیسے کما لے اور کمپنی سے ایگریمنٹ کر لے، یا اگر ایسا نہیں کر سکتا تو پھر کوئی چیز مثلا فریج، اے سی، ٹی وی کمپنی کو دکان سے قسطوں پر لے کر دے دے، کمپنی بلا سود قسطوں کی اضافی رقم بھی اپنے ذمہ لے کر مکمل قیمت کے مطابق اس کو خرگوش دے گی اور اس کا ایگریمنٹ ہو جائے گا اور وہ آہستہ آہستہ اپنی قسطیں ادا کرتا رہے۔ اگر وہ ایسا بھی نہیں کرنا چاہتا تو آخری آپشن یہ ہے کہ اگر اس کے گھر میں گولڈ، فرنیچر یا کوئی حلال جانور ہے تو وہ کمپنی کو دے دے، کمپنی اس کی مالیت کے مطابق اس کو خرگوش دے دے گی اور ایسے بھی اس کا کمپنی سے ایگریمنٹ ہو جائے گا۔ اور آخر میں آپ کو ان خرگوشوں کی خوراک کے بارے بتاتا چلوں کہ کسی بھی کمپنی کا کاف سٹارٹر ونڈا، ہرا یا خشک لوسن، کوئی موسمی سبز چارہ اور اس کے ساتھ اگر ہفتے میں ان کو 1-2 دفعہ فروٹس دے دیے جائیں تو اس سے ان کی بہت اچھی گروتھ ہوتی ہے اور یہ تقریباً 4 سے 6 ماہ میں اپنا وزن گین کر لیتے ہیں۔ اور جیسے ہی خرگوش 3.5 کلو وزن گین کر لیں تو ایگریمنٹ ممبر ایگریمنٹ کے مطابق اس ماہ کی 1 تاریخ کو خرگوش کمپنی کی طرف کارگو کروا دے، اس کی پیمنٹ اس کو آن لائن مل جائے گی، یا پھر اگر وہ کمپنی کے ہیڈ آفس کلندر آباد میں ڈائریکٹلی جانا چاہتا ہے تو وہاں پہ جا کے خرگوش دے کے کیش وصول کر لے۔ تو جس نے میری یہ ویڈیو دیکھی ہے اس کا شکریہ، اور میری ویڈیو سے موٹیویشن حاصل کر کے کمپنی سے لازمی ایگریمنٹ کریں اور مجھے حاجی جمشید صاحب اور کمپنی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ اچھا دوستو، پاکستان کے ہر شہر میں ہماری برانچ ہے، آپ جدھر کے بھی رہنے والے ہیں نا، آپ مجھے اپنا شہر کا نام بتائیں نیچے کمنٹ میں، تو میں برانچ کا نمبر دیتا ہوں، آپ وہاں جا کر میرے برانچ کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ جس طرح آپ کو جگہ جگہ ٹیلار، موبیلنگ، یو فون زونگ وغیرہ کے ٹاور نظر آ رہے ہیں نا، اس طرح پاکستان کے ہر کونے کونے میں ہمارے فارم بنے ہوئے، جا کے وہاں ہم دے سکتے ہیں۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ 0300-294-9494 مجھے واٹس ایپ پہ اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیں، تو آپ کو ساری معلومات بھیج دوں گا، اور ادھر کمنٹ میں بھی آپ اپنے شہر کا نام لکھیں۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کا فارم کدھر ہے؟ ہمارا مین فارم جو ہے وہ کلندر آباد ضلع بڑھ آباد میں ہے، جہاں میں خود بیٹھا ہوں۔